अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम अंजार अहमद और आप देख रहे हैं MDI वर्ल्ड मेरा दीन इस्लाम चैनल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अगर आप सब ने पिछला सबक अगर नहीं देखा है तो आप सब हमारे चैनल पर जाकर के उसको देख लीजिए। दोस्तों, अब हम पार्ट नंबर 63 शुरू करने जा रहे हैं। दोस्तों, आप सब तवज्जो दीजिएगा और पारा भी चौथा लग गया है। इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि आप सब इसको गौर से सुनेंगे और तवज्जो के साथ याद भी करेंगे। चलते हैं दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। कुल्लु त्ताआमि कान हिल्लन लिबनी। दोस्तों, ये जो लाम देख रहे हैं, लाम को लाम से मिला देंगे। हिल्लन लिबनी इसराईल इल्ला मा हर्रम इसराईल अला नफ्सिही मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल तौराह। दोस्तों, ये तौरात है, आप सब देख रहे हैं। अगर सांस तोड़ेंगे तो तुनज़्ज़लत तौरा बोलेंगे, इसलिए कि गोलता है और गोलता पर आयत करेंगे तो गोलता हाय साकिरा बन जाएगा। तो इसको इस तरीके से बोलेंगे, मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़लत तौरा कुल फ़अतू बित्तौराति फ़तलूहा इन कुंतुम सादिक़ीन। फमन इफ्तरा अलल्लाहिल कज़िब मिन बअदि ज़ालिका फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून। कुल सदक़ल्लाह फत्तबि'ू मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा कान मिनल मुशरिकीन। إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين दोस्तों ये आज का सबक हुआ है इंशाअल्लाह कल के सबक के लिए फिर हम कल आगे मिलेंगे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।